खुदावंद यीशु मसीह की इंजील मुताबिक मुकद्दस यूहन्ना। खुदाम तेरी तमजीद हो। मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका छठा बाब, उसकी 52वीं से 59वीं आयत मुकद्दसा। उस वक्त जब यीशु ने कफरनहूम के इबादत खाना में तालीम दी तो यहूदी आपस में यूं कहकर तकरार करने लगे कि ये अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है। मगर यीशु ने उनसे कहा कि मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि अगर तुम इब्ने इंसान का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो तो तुम में जिंदगी नहीं होगी। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की जिंदगी रखता है और मैं उसे यौम आखिर में फिर जिंदा करूँगा, क्योंकि मेरा गोश्त हकीकी ग़िज़ा और मेरा खून हकीकी शुर्ब है। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, जिस तरह बाप ने जो जिंदा है मुझे भेजा और मैं बाप से जिंदा हूँ, उसी तरह वो भी जो मुझे खाता है मुझसे जिंदा रहेगा। जो रोटी आसमान से उतरी है यही है, बाप दादा की तरह नहीं कि खाया और मर गए। जो ये रोटी खाएगा वो अब तक जिंदा रहेगा। इंजील जलील के वसीला से हम सब की खताएं माफ की जाएं। सभी बैठ जाएं। मसीह खुदा में मेरे अजीज भाई बहनों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के सुबह सवेर, और बिलखसूस इस बात के लिए कि खुदा हमें बारहा मौके अता करता है कि हम खुदा की हजूरी में आकर हमेशा उससे अपनी बरक़ात, अपने फ़ज़ाइल हासिल करते रहे। में लिखा हुआ है कि मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटकाओगे तो तुम्हारे वास्ते खुला जाएगा। जो लोग खुदा के दर पर सुबह सवेर आकर जब मांगते हैं तो यकीनन खुदा देता है। क्योंकि याद रखें, मैं ये यहाँ तक समझता हूँ कि जब हम अपने दिन का आगाज़ खुदा के घर से, उसके दीदार से और सबसे बढ़कर उसके नाम से करते हैं तो फिर हमारी ज़िंदगियों में आसाइशें, खुशियाँ आती हैं। और इसके साथ साथ ये भी बात याद रखें कि वो लोग जो खुदा से दूर होते हैं, खुदा उन पर किसी न किसी तरह की बीमारी, उलझन, तकलीफ और तंगी भेजता है। जैसे कि आज की पहली तिलावत में हमने सुना और देखा है। सुना यूं है अपने कानों से और देखा यूं है अपनी आंखों से। हमने पढ़ने वालों को सुना और खुदा के नाम को हम जला देते हैं। याद रखें कि आज की पहली तिलावत जो रसूलों के ईमाल की किताब से ली गई है, जिसमें हमने ये बात सुनी और जानी है कि खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल, जिसे पहले शाऊल कहा जाता था, जब खुदावंद यीशु मसीह मर गए, जी उठे, आसमानों की तरफ रवाना हो गए, तो वो खुदा का बंदा खुदा के लोगों को ही तंग करता है। क्यों तंग करता है? कि वो मसीहा का क्या लेते हैं? नाम लेते हैं। और उसने क्या किया? गवर्नमेंट की तरफ से उसने कुछ खतूत लिए, इजाजतनामे लिए और वो दमिश्क की राह पर पहुंचता है उन लोगों को रोकने, मारने, घसीटने के लिए कि उन्हें क्या खाना में डाले जो मसीह का नाम लेते हैं। और कलाम में हम सुनते हैं कि जहाँ जहाँ मसीही लोगों को तंग किया गया, उन्होंने खुदा का शुक्र अदा किया और उसकी तारीफ की। यहाँ तक कि आज की पहली तिलावत में हमने सुना और जाना है कि जब खुदा का ये बंदा शाऊल जा रहा है, जो इस घर से जा रहा है कि वो लोगों को पकड़े और क्या खाना में डाले, तो एकदम से खुदावंद यीशु मसीह की तजल्ली उसके ऊपर पड़ी और उसकी आंखें क्या हुई? बंद हो गई। उसकी आंखें 3 दिन के लिए बंद रही। और जब ये वाकया पेश आया है तो वो आवाज तो सुनता था लेकिन देखता कुछ नहीं। देखता, दूसरे देखते नहीं थे लेकिन उसे नजर आ रहा था। जब वो बात कर रहा था ना कि तू कौन है जो मेरे साथ बात करता है, तो यीशु मसीह ने कहा कि मैं यीशु नासरी हूं। उसने कहा कि तू मेरे लोगों को क्यों तंग करता है। आप इस बात पर गौर करें कि वो मसीही लोगों को मारने, तंग करने, उन्हें तकलीफ देने, उन्हें कैदखाने में डालने के लिए जा रहा था। उस पर क्या आई? बीमारी आई। उस पर 3 दिन के लिए क्या आई? बीमारी आई। हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें
کہ میرے اوپر جو بیماری ہے، کمی ہے، کمزوری ہے، وہ کس وجہ. آج کی تلاوت ہمیں اس بات کے لیے دعوت دے رہی ہے. ضروری نہیں ہے کہ بیماری ایسے ہی آ سکتی ہے. اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بعض کا خدا آپ کی کیا کر رہا ہے، آزمائش کر رہا ہے. لیکن آج کی تلاوت کے مطابق ہماری زندگیوں میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے اوپر جو بیماری، کمی، کمزوری، دکھ، درد آتا ہے، ہو سکتا ہے کہ میرے کسی ایکشن کی وجہ سے، ہو سکتا ہے کہ میرے کسی کام کی وجہ سے، افعال کی وجہ سے. جیسے کہ آج مقدس پالوس رسول پر، جو بعد میں پالوس بنا، پہلے شول تھا، شول پر یہ بیماری آئی کہ وہ 3 دن کے لیے اندھا ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگوں کو، مسیحی ایمانداروں کو تنگ کرنے کے لیے گیا تھا. آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں کہ کیا میں نے بھی کسی کو زندگی میں تنگ کیا ہے؟ یہ بیماری، یہ دکھ اور درد میرے اوپر کیا اس وجہ سے تو نہیں آیا؟ آپ یہ نہ دیکھیں، آپ یہ دیکھیں کہ وہ خواہ کسی بھی مذہب سے، کسی مسلک سے تعلق رکھتا ہے، آپ اس کے ساتھ وہی رویہ رکھنا ہے جو رویہ میرے اور آپ کے یسوع ناصری نے دکھایا. اس نے کہا کہ تم اپنے ہمسائے کو ایسے ہی پیار کرو جیسا میں نے تم سے پیار کیا. یعنی کہ اپنے ہمسائے کو اپنی ایمانت کیا کرنا ہے؟ پیار کرنا ہے. اپنی ایمان پیار سے مراد یہ ہے کہ جب ہم ہمسائے کو پیار کرتے ہیں تو ہم خدا کو پیار کرتے ہیں. پھر خدا نے آخری حکم میں یہ بھی بات کہی جب شاگردوں کے پاؤں دھوئے، انہوں نے کہا کہ جیسا میں نے تم سے پیار کیا ہے تم بھی ایک دوسرے کے ساتھ کیا کرو؟ پیار کرو. آج کی پہلی تلاوت میں ہمیں اس بات کے لیے درس دیا جا رہا ہے، سبق دیا جا رہا ہے. ہم اپنی زندگی پر غور کریں کہ میں نے کہاں غلطی کی، کہاں خطا کی ہے، اور یہ کمی، کمزوری، دکھ، درد میرے اوپر کس وجہ سے آیا ہے. آج کی انجیل پاک میں خدا یسوع نے فرمایا میرا گوشت حقیقی غذا اور میرا خون حقیقی شرب ہے. یعنی کہ یسوع کہہ رہے ہیں کہ جو میرا بدن کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے. ہم خدا کے گوشت کو اور خون کو 2 طریقوں سے کھاتے ہیں. پہلا طریقہ یہ ہے جو کلام کی عبادت کہلاتی ہے، وہ ابھی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اسے کھا رہے ہیں، اسے ہضم کر رہے ہیں. میری دعا ہے کہ خدا آپ کو اس کلام کو ہضم کرنے کی، اس پر عمل کرنے کی، ہضم کرنے سے مراد اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اور دوسرا طریقہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ جب ہم آرڈر کے اوپر اپنے کاہن کے ساتھ مل کر پاک شراکت کی اس عبادت میں شریک ہوتے ہیں جو خدا یسوع نے جس کا تقرر کیا، تو ہم وہ حقیقی شرب اور خدا کا حقیقی گوشت کھاتے ہیں. یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ جو میرا بدن کھاتا اور میرا خون پیتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی رکھتا ہے. ہمیشہ کی زندگی رکھنے سے مراد یہ ہے کہ نہ کہ اس دنیا تک کی زندگی بلکہ اگلے آنے والے جہان تک کی زندگی اس کے پاس ہے، کیونکہ اس نے مسیحا کے اس قاعدے قوانین پر عمل کیا جو مسیحا نے ہمیں سکھایا. تو آنے والی زندگی وہ ہے جب ہم اس جہان فانی سے کوچ کر کے خدا کی زندگی میں پہنچیں گے، تو وہاں پر ہمارے لیے زندگی یہ ہوگی کہ ہم خدا کا اڑ کر باتوں پر استقبال کر کے ہمیشہ اس کے تخت کے سامنے کھڑے ہو کر اسے قدوس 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 کیا کہیں گے. خدا آج کے کلام کے ذریعہ سے ہمیں یہ توفیق دے ہم بھی ہمیشہ لگاتار خدا کا پاک بدن اور خون حاصل کر کے ہمیشہ کی زندگی کے وارث رہے. مسیح ہمارے خدا کے وسیلہ سے آمین.